बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है इल्म व दानिश। मैं आपका मेज़बान सफ़दर अली हूँ और आज के इस प्रोग्राम में भी हमें हमेशा की तरह जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब का साथ हासिल है। नाज़रीन, इंसान जिस तर्ज़ ज़िंदगी पर भी जी रहा हो, जो भी अमल कर रहा होता है, कहीं ना कहीं उसकी ख्वाहिश होती है कि वो कामयाबी की तरफ जाए, बल्कि यूँ कहा जा सकता है कि वो कामयाबी की ही रास्ते पर गामज़न होता है। चाहे वो मुआशी ज़िंदगी है, यानी मुआशी ज़िंदगी के कोई पहलू हैं, मुआशरती ज़िंदगी के कोई पहलू हैं, लेकिन इस सारे तनाजुर में कहीं ना कहीं एक इबहाम की सी सूरत हाल यकदम उसके जहन में आ जाती है और वो सारी सूरत हाल जिसके तहत वो ज़िंदगी गुजार रहा होता है, इबहाम का शिकार होकर डिस्टर्ब हो जाता है। उस इबहाम की सूरत हाल को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, ख़त्म कैसे किया जा सकता है, ये इबहाम पैदा क्यों होता है, यही आज के इस प्रोग्राम में हम जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब से जानेंगे। शाह साहब, इबहाम है क्या और हम इसमें मुब्तला क्यों होते हैं? क्योंकि हम ये महसूस करते हैं कि हमें कामयाब ज़िंदगी गुजारते हैं, कामयाब ज़िंदगी गुजारते हुए इबहाम का पैदा हो जाना किन वजूहात की बिना पर है? क्योंकि वो फिर सारी की सारी ज़िंदगी की जो रोशनियाँ हैं या जो चाशनी है उसमें बेरंगी आ जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इबहाम और चीज़ों का मुबहम होना, ये एक ही चीज़ है। इबहाम पैदा होता है असल में जब हम ज़हनी तौर पर क्लियर नहीं होते किसी चीज़ के बारे में। इबहाम पैदा होता है जब हम अपनी गुफ्तगू में क्लियर नहीं होते। इबहाम पैदा होता है जहाँ हमारे अफ़ाल लोगों की या किसी की समझ में ना आए, तो वहाँ इबहाम पैदा हो जाता है। इसीलिए एक कामयाब आदमी के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि उसके अंदर क्लैरिटी ऑफ माइंड हो और क्लैरिटी ऑफ स्पीच, क्लैरिटी ऑफ कॉन्वर्सेशन। ये बड़ी अहम है इंसान की कामयाबी में। ये दो चीज़ें बड़ा बुनियादी लगता है रोल प्ले करती हैं। इबहाम उस सूरत में होगा अगर मैं अपनी एक रोड मैप है, मैं एक ऑब्जेक्टिव है, गोल है जो सेट किया है मैंने, मैं उधर मूव कर रहा हूँ, तो कुछ हालात अगर ऐसे पेश आ जाए जो मेरी समझ से बालातर हो जाएं, तो वहाँ इबहाम आ जाएगा। अब इसके लिए ज़रूरी ये है कि मैं जो भी काम करने लगा हूँ, पहले तो ये है कि उसके बारे में तमाम मालूमात में काम शुरू करने से पहले ही हासिल कर लूँ। और जो कुछ मैंने नॉलेज हासिल किया है, बेस्ड ऑन दैट मैं एक रोड मैप उसका वर्कआउट कर लूँ और उस पर फिर मैं चलना शुरू कर दूँ। ठीक है। एक अच्छा प्लानर वो होता है जो अपने प्लान्स को फ्लेक्सिबल रखता है, क्योंकि मैं कितनी ही चाबकदस्ती के साथ उस सब्जेक्ट पर मालूमात हासिल कर लूँ और उसकी रोशनी में एक प्लान वर्कआउट कर लूँ, लेकिन फिर भी कुछ अनफोर्सीन जी, वाक़यात पेश आ जाएंगे। बिल्कुल ऐसा है। तो अगर मेरे उस प्लान में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है तो मैं स्टक कर जाऊंगा। जी, लेकिन अगर फ्लेक्सिबिलिटी है, ये बिल्कुल ऐसा है कि आप अगर चल रहे हैं तो सामने ये दीवार आ गई कमरे की, अब दो सूरतें हैं, या तो यहीं स्टक होके खड़े हो जाइए आप, या
اس کو سرکموینٹ کر کے گزر جائیے. بالکل صحیح. یہ چیزیں آدمی کو کلیئرٹی دیتی ہیں جب اس کے پاس معلومات پوری ہوتی ہیں, جب اس نے پوری طرح سے اس پر ریسرچ کر لی ہوتی ہے, اور تمام تر سوچ بچار کے بعد ایک روڈ میپ ورک آؤٹ کر کے کسی چیز میں ابہام رہنے نہیں دیتا. جو آپ کے ساتھ ٹیم کام کر رہی ہے اس کو آپ اگر کلیئر انسٹرکشنز نہیں دیتے, ابہام رہتا ہے, تو فیلئر آ جائے گا آپ کی زندگی میں. وہ پروجیکٹ کامیاب نہیں ہوگا, فیلئر آ جائے گا اس میں. تو ہونا یہ چاہیے کہ اپنے ذہن میں بھی ہم کلیئر ہوں, جس کو ہم کہتے ہیں کلیئرٹی آف مائنڈ, اور دوسروں کو جب ہم بریف کرتے ہیں تو اس میں اتنی کلیئرٹی ہو کہ ہر آدمی کو ایک ایک چیز بالکل کلیئر ظاہر ہو جائے, تو یہ ابہام پیدا نہیں ہوتی ہے. اس طرح زندگی کے اندر اگر ہمارے یہاں کمیونیکیشن گیپ آ جائے گا, ایون لائف پارٹنرز کے درمیان اگر ہمارا کمیونیکیشن گیپ آئے گا تو ابہام آئیں گے, کیونکہ کچھ ایریاز کلیئر نہیں ہوتے, وہ ڈارک رہ جاتے ہیں یا گرے رہ جاتے ہیں. اصل میں گرے ایریا ہی کا نام ابہام ہے. بالکل ایسا ہے. تو اس ابہام سے بچنے کا آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ کسی چیز کو گرے ایریا میں نہ چھوڑیں ہم. اٹ شوڈ بی ایدر وائٹ اور بلیک, نو گرے ایریاز, تو ابہام نہیں پیدا ہوں گے. آپ نے ایک بات کی کہ گول اگر واضح ہو تو راستے میں جاتے ہوئے اگر کوئی دیوار بھی آ جاتی ہے تو ہم اس کو ایک سرکموینٹ کر لیتے ہیں کر کے اور ہم نکل جاتے ہیں اور اپنے گول کی طرف چلتے چلے جاتے ہیں. اگر آپ کو ایک وقت پہ آ کے اپنا مقصد یا گول ہی مبہم نظر آنے لگ جائے تو پھر اس وقت اس صورتحال میں کیا کرنا چاہیے؟ یعنی ایک شخص کو یہ معلوم ہو کہ میں جس راستے پہ چل رہا تھا, کریئر کی اگر ہم بات کر لیتے ہیں کہ میں جس راستے پر اپنا کریئر ڈیولپ کر رہا ہوں یا اپنی شخصی زندگی کی شناخت کے لیے جو میں نے شعبہ اختیار کیا ہوا ہے یہ وہ نہیں ہے جس میں مجھے ہونا چاہیے, اور اسے اگلا حصہ بھی, اگلا شعبہ بھی معلوم نہیں ہے. یہی تو ابہام ہے. اس کو کیسے کلیئر کیا جا سکتا ہے؟ بہت آسان ہے. جیسے میں نے عرض کیا, جب آپ کوئی گول سیٹ کرتے ہیں اپنا تو بہت جانچ پڑتال کے بعد سیٹ کرتے ہیں, اس کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لے کے سیٹ کرتے ہیں کہ اس کے فوائد کیا ہوں گے, نقصانات کیا ہوں گے, اس کی اسٹرانگ پہلو کیا ہوں گے, ڈاؤن سائڈ اس کی کیا ہوگی. اس میں ابہام نہیں آتا. صحیح. اس میں ضرور غلطی ہو سکتی ہے کہ جو ہم نے اس کے بارے میں اندازے لگائے تھے وہ غلط ہو سکتا ہے, وہ غلط ہو گئے, یا جو فیکٹرز ہم نے کنسیڈر کیے تھے کچھ فیکٹر ہماری آنکھوں سے اوجھل رہ گئے تھے. ان فیکٹرز کو جب وہ ویزیبل ہوئے تو پتہ چلا کہ یہ گول ہمارا پرپز سرو نہیں کرے گا. اب یہی میں نے عرض کی تھی کہ جو اچھا پلاننگ کرنے والا آدمی ہے اس کے پلانز ہمیشہ فلیکسیبل ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ کبھی دیکھیے کہ عقاب اگر کسی پر حملہ کر رہا ہوتا ہے, خرگوش کو پکڑنا چاہتا ہے, اب وہ عقاب خرگوش کی تمام مینوورز کو اینٹیسپیٹ کیے ہوئے ہے, تو خرگوش کرتا یہ ہے کہ پوری سپیڈ پر سیدھا بھاگ رہا ہے اور سڈنلی یو ٹرن لے کے واپس دوڑے گا. بالکل ایسا. عقاب اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا, وہ فوری طور پہ ادھر ٹرن لے لیتا ہے. یہ فلیکسیبلٹی ہے پلان کی کہ اچھا پلاننگ کرنے والا ان تمام فیکٹرز کو پہلے سے کنسیڈر کیے ہوئے ہے اور انفورسین فیکٹرز کو اس نے اکاؤنٹ فور کیا ہوا ہے, اس کے لیے پروویژن ڈالی ہے اپنی پلاننگ میں. تو وہ انفورسین معاملات جب پیش آ جائیں تو وہ اس کے مطابق اپنے پلان کو ایڈجسٹ کرتا ہے. اس لیے میں اس فلیکسیبل پلان کے پر زور دے رہا تھا.
फ्लेक्सिबल प्लान होना चाहिए, और जब फ्लेक्सिबल प्लान होगा तो इबहाम कम हो जाएगा या इबहाम के ख़त्म होने के चांसेस भी हैं। फ्लेक्सिबल प्लान किस तरह से तरतीब दिया जा सकता है, आप मज़ीद जिस तरह शाह साहब ने कहा कि क्लैरिटी ऑफ माइंड होनी चाहिए, क्लैरिटी ऑफ माइंड की जानिब किस तरह से सफ़र कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हम क्लैरिटी ऑफ माइंड का जिक्र कर रहे थे। हम साथ ही साथ फ्लेक्सिबल प्लान की बात कर रहे थे कि फ्लेक्सिबल अगर प्लान आपके पास हो तो आप इबहाम का शिकार नहीं होते। सर, आपने फ्लेक्सिबल प्लान की बात की, क्लैरिटी ऑफ माइंड की बात की। ये बिल्कुल बात ठीक है कि क्लैरिटी ऑफ माइंड होगी तो ही हम फ्लेक्सिबल प्लान तरतीब दे सकेंगे। हमने प्लान तरतीब दिया और हमें किसी ऐसे मौके पर आकर ऐसा महसूस हुआ किसी एक्शन की वजह से या नामसाद हालात की वजह से कि हमें ये नहीं करना चाहिए था, गो कि हमने बड़े ज़ोर शोर से उसका आगाज़ किया, हमें उस मौके पर आकर ऐसे महसूस हुआ कि हमने अपना ही नुकसान कर लिया है। उस नुकसान को कम करने के लिए प्लान की हमने प्लानिंग चेंज कर ली है, प्लान को तब्दील कर लिया है, वही फ्लेक्सिबल प्लान है, या हमने इस प्लान को भी पहले से ही सोचा हुआ होगा कि अगर ऐसी सूरत हाल सामने आएगी तो मैं ये कर दूंगा। अच्छे प्लानिंग करने वाले लोग इन तमाम फैक्टर्स को प्रोवाइड फॉर करते हैं। फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैं इस्लामाबाद जाना चाह रहा हूँ, यहाँ से मेरा तजर्बा ये कहता है या गूगल मैप मुझे बता रहा है कि मुझे डोर टू डोर 4 घंटे लगेंगे अगर मैं 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर जाता हूँ। अब जब मैं प्लान कर रहा हूँ अपना, और मैंने आपको बताना है कि मैं इस्लामाबाद फला वक्त पे पहुँचूँगा, तो ये मेरी गलती होगी अगर मैं ये प्रोविज़न ना डालूं कि रास्ते में कहीं पर ट्रैफिक स्लो डाउन हो जाएगी, ट्रैफिक जैम आ जाएगा, ट्रैफिक ब्लॉकेज आ जाएगा, या कि आगे ये आंधियों का सीज़न आ रहा है तो आंधी आएगी तो उसकी वजह से मैं स्लो डाउन हो जाऊंगा। ये तमाम फैक्टर्स मैं उसके अंदर डाल के जब आपको बताता हूँ कि साहब मैं 12 बजे निकल रहा हूँ, 5:30 पहुँच जाऊँगा, अब मैंने इसमें प्रोविज़न डाल ली है। तो अगर तो मैं 4 घंटे में चला गया तो मुझे फ्रेश अप होने का वक्त मिल जाएगा, मैं फ्रेश अप होके मीटिंग में आपके पास आ जाऊँगा। और अगर रास्ते में कहीं होल्ड अप आता है या कहीं किसी वजह से मोटरवे बंद है तो मैं डिटूर लेता हूँ साइड से और अपनी मंजिल पे मैं डिटूर के ज़रिए पहुँच जाता हूँ। तो ये फ्लेक्सिबल प्लान्स हैं, क्योंकि मैंने प्रोविज़न पहले से डाली है तो मैं रुक के कहीं फ्रेश अप नहीं हूँगा, सीधा मैं मीटिंग में चले जाऊँगा, ऑन टाइम हूँगा मैं। जो पॉइंट आपने कहा था वो इससे ज़रा मुख्तलिफ है कि अगर मुझे ये पता चलता है कि मैं 75% रास्ता तय कराया, लेकिन इस मीटिंग में जाने के बजाय मुझे दूसरी मीटिंग में चले जाना चाहिए, तो मैं फौरी तौर पर कोई ऐसा नियरेस्ट एग्ज़िट देखूंगा जिससे मैं निकल के तो उस नए वेन्यू की तरफ चला जाऊं। ये फ्लेक्सिबिलिटी है उसमें मेरी, यानी कोई उसमें ममानियत नहीं है, नहीं, कतई तौर पर नहीं है। ये बल्कि अच्छे प्लान की निशानी है, क्योंकि हम जब ऐसी सूरत हाल हो तो खुद अजियती का शिकार हो जाते हैं। वो इसलिए होते हैं कि हम मेंटली तैयार नहीं होते। हाँ, हमारे लिए ज़रूरी यह है कि हम मेंटली हर चीज़ के लिए तैयार हों। जो सबसे ज़्यादा नुकसानदेह चीज़ हमारे यहाँ है वो है नाकामी का खौफ। बिल्कुल। जब हमारे जहन में एक खदशा नाकामी का काम शुरू करते हुए ही है कि मैं नाकाम ना हो जाऊं, तो इन मोस्ट ऑफ द केसेस
ہم ناکام ہو جائیں گے، کیونکہ ہم ایکسٹرا آرڈنری کاشیس ہوتے ہیں کہ مجھے ہر حال میں کامیاب ہونا ہے۔ اگر ہم اس کو یہ لے لیں کہ میرا کام ہے اپنی کوشش کرنا، اور ناکامی بھی میری زندگی کا حصہ ہے اور کامیابی بھی، لیکن میں کوشش پوری کروں گا، جی تو جب ہم ناکامی سے بے پرواہ ہو کے کام کرتے ہیں، اس خوف سے نجات حاصل کر کے، اکثر و بیشتر کامیابی ہوتی ہے، پھر ناکامی بے شک، بہت کم آتی ہے، بے شک ایسا ہے۔ کیونکہ یہ ناکامی کا خوف ہمیں مار دیتا ہے۔ ہم نے ناکامی کو ایک ایسی چیز بنا لیا جو شجر ممنوع ہے، جس کے قریب سے نہیں ہم جا سکتے، حالانکہ یہ بھی انسانوں کے لیے ہی ہے، زندگی کا حصہ ہے۔ حصہ ہے۔ تو اس کو اگر ہم زندگی کے حصے کے طور پہ ایکسیپٹ کر لیں کہ ٹھیک ہے ناکامی ہے، کوئی بات نہیں، نیکسٹ ٹائم میں کامیاب ہو جاؤں گا، تو اس ناکامی سے مجھے صرف سبق سیکھنے ہیں، آدمی کامیاب ہوتا ہے پھر۔ اچھا، اس میں ایک جو نقطہ ہے وہ یہ کہ جس طرح سے میں نے یہ بات کہی، آپ سے سوال کیا کہ 75% فاصلہ طے کرنے کے بعد آ کر کوئی ایسا مسئلہ ہو گیا، کوئی ایسی مشکل آ گئی جس کی وجہ سے یہ لگا کہ یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے، تو کیا اسے قدرت کا امتحان کہا جانا چاہیے؟ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کا امتحان ہے کہ آپ نے اتنا لمبا راستہ طے کر لیا اور اس کے بعد آپ کو آ کر معلوم ہوا کہ یہ راستہ ہی غلط تھا، یا اسے نعمت اور رحمت تسلیم کرنا چاہیے؟ صفدر صاحب، رب تو اتنا مہربان ہے کہ کسی حال میں ہمارا برا نہیں چاہے گا، ہم کتنے ہی گناہ گار کیوں نہ ہوں، کتنے خطا کار کیوں نہ ہوں، رب ہمارا برا نہیں چاہتا۔ یہ خود ہماری کوتاہیاں ہیں کہ ہم کہیں نہ کہیں غلطی کر گئے ہوتے ہیں، گول سیٹ کرنے میں غلطی کر گئے، ہم نے پوری تحقیق نہیں کی، پورا معلومات حاصل نہیں کی، ہم نے اس گول تک پہنچنے کے لیے روڈ میپ زیادہ کیئر کے ساتھ نہیں بنایا، ہم نے انفورسین سرکمسٹانسز کے لیے اکاؤنٹ فور نہیں کیا، اس سے واسطہ پڑا تو ناکامی ہو گئی ہمیں، تو فالٹ ہمارا ہے۔ رب نے تو ہمیں علم بھی عطا فرمایا، عقل بھی عطا فرمائی، دانش بھی عطا فرمائی، جسمانی صحت بھی عطا فرمائی، اب ان سے بہترین کام لینا خود ہمارا کام ہے۔ قرآن پاک میں تو کلیئرلی لکھا ہے کہ ہر انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے، تو رب تعالیٰ نتیجہ آپ کو دیتا ہے، آپ کو انعام دیتا ہے آپ کی کوششوں کا، آپ کی محنت کا، اور کئی گنا بڑھا چڑھا کے دیتا ہے۔ وہ تو ہمیں تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا، بڑا مہربان ہے وہ۔ یعنی اسے ہم آزمائش تصور نہ کریں، اسے ہم قدرت کا امتحان تصور نہ کریں، بلکہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انعام ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی محبت اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے۔ ہم نے ایٹ اے لائٹر نوٹ، جی اگر آپ ایک عرض کرنے دیں مجھے، جی جی کہ آزمائش تو رب تعالیٰ بڑے نیک اور بڑے لوگوں کی کرتا ہے، ہم جیسے گناہ گاروں کی کیسے کرے گا؟ تو پھر ہم جو سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ آزمائش نہیں ہوتی؟ نہیں، وہ ہماری کوتاہیوں کا نتیجہ ہے، ہماری بد انتظامی کا نتیجہ ہے، ہماری ناکام پلاننگ کا نتیجہ ہے، ہماری ادھوری معلومات کا نتیجہ ہے۔ کیونکہ ہمارے یہاں ایک چیز اور چلن میں ہے کہ ہم کسی بھی معاملے پہ تھوڑی سی معلومات لے کے ایز این ایکسپرٹ چل پڑتے ہیں، بالکل ایسا ہے۔ تو نتیجہ یہ ہے کہ ہماری جتنی فائنڈنگز ہیں وہ ادھوری ہوتی ہیں۔ پروگرام علم و دانش سے اپنے میزبان صفدر علی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔